अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, आज हम बात करते हैं खौफ इलाही के ताल्लुक़ से। अल्लाह ताला के खौफ से रोने वाली आँख, कांपने वाला दिल, लरज़ने वाला बदन किसी मुक़द्दर वाले को नसीब होता है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मैं अपने बंदे पर दो खौफ जमा नहीं फरमाऊँगा। जो शख्स दुनिया में मुझसे खौफज़दा रहा, क़यामत के दिन मैं उसे बेखौफ कर दूँगा, और जिस शख्स ने दुनिया में मेरे अज़ाब से डरना छोड़ दिया, बेखौफ रहा, क़यामत के दिन उसे खौफज़दा कर दूँगा। हज़रत फ़कीह अबू लैस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने सातवें आसमान पर कुछ फरिश्ते ऐसे पैदा फरमाए हैं जो जिस दिन से पैदा हुए हैं उस दिन से क़यामत तक सजदे की हालत में रहेंगे, और जब क़यामत के दिन सजदे से सर उठाएंगे तो अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करेंगे, सुब्हानका मा अबदना हक़्क़ इबादतिक, अल्लाह तेरे लिए पाकी है, हम तेरी हमद उस तरह न कर सके जिस तरह के तेरी हमद करने का हक़ है। अल्लाहु अकबर। हज़रात मोहतरम, अब आप थोड़ा सा गौर करें, जिन फरिश्तों ने पैदा होने से क़यामत तक कुछ नहीं किया सिवाय अल्लाह की इबादत के, वो अर्ज़ करते, मौला हमने तेरी बंदगी उस तरह ना की जिस तरह के करने का हक़ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा मोमिन खौफ इलाही से लरज़ता है और उसके जिस्म पर कपकपी तारी होती है, अल्लाह ताला उसके जिस्म से गुनाहों को इस तरह गिरा देता है, जला देता है, जिस तरह पतझड़ के ज़माने में सूखे हुए दरख्त की टहनी को हिलाओ तो उसके पत्ते गिर जाते हैं, इस तरह अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन एक बंदे के नामा अमाल को तोला जाएगा, नेकियां कम हो जाएंगे, गुनाह ज़्यादा हो जाएंगे। अल्लाह ताला हुक्म देगा, इसको जहन्नुम की तरफ ले जाओ। तब अल्लाह की बारगाह में उसकी आँख का एक बाल, जो उसकी आँखों की पलकों का एक बाल है, वो अर्ज़ करेगा, मौला एक बार ये तेरे खौफ से रोया था, आंसू तो नहीं निकले पर आँख से सिर्फ इतना पानी निकला कि जिससे मैं तर हुआ था, और तेरा वादा है कि बंदा मोमिन के जिस्म का जो हिस्सा नदामत के आंसू से तर हो जाए उस पर तूने जहन्नुम को हराम कर दिया है। अर्ज़ करेगा, मौला अब मुझ पर जहन्नुम हराम है और तेरी रहमत से उम्मीद यह है कि तू मुझे इससे जुदा नहीं करेगा। फरमाया, अल्लाह ताला की रहमत जोश में आएगी और रब हुक्म फरमाएगा, इसको जन्नत में दाखिल कर दो, और हज़रत जिब्रील ऐलान करेंगे, ये वो खुश नसीब है जिसकी आँख के एक बाल ने उसको जहन्नुम से बचा लिया। अल्लाहु अकबर। मेरे भाई, बाज़ मरतबा ये नफ्स अम्मारा गुनाहों पर उभारता है, मगर अल्लाह के खौफ से बंदा गुनाह से दूर हो जाए तो फ़ायदा कितना है। एक हिकायत में आता है कि एक नौजवान एक बार किसी औरत पर फ़िदा हो गया। वो औरत सफ़र के लिए निकल गई, जिस काफ़िले में वो औरत थी, ये नौजवान भी उस काफ़िले के साथ चलने लगा। चलते चलते एक जगह रात को काफ़िले ने पड़ाव किया, सारे लोग सो गए। ये नौजवान उठ के इस औरत के करीब आया और उससे कहने लगा कि मैं तुझसे बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ और इसी वजह से महज इस गर्ज से इस काफ़िले में शामिल हुआ हूँ। उस औरत ने कहा, जाओ देख कर आओ, पड़ाव में कोई सोया तो नहीं है, जाग तो नहीं रहा है कोई, सब सो गए हैं ना। वो नौजवान जाता है, सारा पड़ाव देख कर आया, लौट के कहता है सब सो रहे हैं। उस औरत ने कहा, अल्लाह के बारे में क्या ख्याल है, क्या वो भी सो गया? वो नौजवान कहने लगा, अल्लाह तो ना सोता है ना उसे ऊँग आती है। तो वो औरत कहने लगी, फिर उससे हया करना लोगों से हया करने से ज़्यादा हमारे लिए ज़रूरी है कि जो रब ना सोता है ना जिसको कभी ऊँग आती है। इस नौजवान ने यह सुना, फ़ौरन लर्ज़ उठा, तौबा की, अपने घर का रास्ता लिया, चला आया। इस नौजवान का जब इंतकाल हुआ तो किसी ने ख्वाब में इसे देखा, पूछा, अल्लाह ताला ने तेरे साथ क्या मामला? फरमाया, मैंने उस गुनाह से मैं बाज आ गया अल्लाह का नाम सुनकर, उसकी वजह से अल्लाह ताला ने मेरी बख्शिश फरमा दी। यूँ ही बनी इसराइल में एक आबिद रहता था जो कसीरुल अयाल था और साथ में तंगदस्त भी था, माशी हालत बहुत कमज़ोर थी। एक बार का वाक़या है कि इस आबिद के यहाँ तंदस्ती और फाका ने डेरा डाल लिया।
انہوں نے اپنی بیوی سے کہا جاؤ کسی سے کچھ تھوڑا بہت لے کے مانگ کے لے آؤ جس سے بچوں کا پیٹ بھرے۔ یہ عورت شہر کے ایک مالدار کے پاس گئی اور اس مالدار کے پاس جب گئی تو اس سے ایک سوال کیا۔ اس مالدار نے کہا تم میری حاجت پوری کر دو، جو چاہو دے دوں گا۔ وہ عورت واپس آئی اور اپنے گھر میں جب پہنچی تو بچوں نے آہو بکا شروع کر دی۔ یہ پھر گئی، اس سے دستے سوال دراز کیا، اس نے وہی جواب دیا کہ تم میری حاجت پوری کر دو۔ یہ عورت واپس آ گئی، تیسری بار یہ پھر گئی، آخر بچوں کی رونا، ان کی بھوک اس سے برداشت نہ ہوئی، یہ راضی ہو گئی۔ یہ دونوں جب خلوت میں پہنچے تو عورت پر لرزہ طاری ہو گیا، کانپنے لگ گئی۔ اللہ اکبر۔ جب عورت کانپنے لگی تو اس نے کہا یہاں کس سے خوف ہے؟ کسی نے تمہاری مدد نہیں کی، کسی نے تمہیں کچھ نہیں دیا، پھر تم لوگوں سے اتنا کیوں ڈرتی ہو؟ اس نے کہا میں اس رب سے ڈرتی ہوں جو رب لم یزل ہے، جس سے کچھ پوشیدہ نہیں ہے، جس کے عذاب میں آنے میں دیر نہیں ہے، کس حال میں آ جائے اور کس طرح پکڑ لے۔ فرمایا اس رب سے ڈرتی ہوں جو جہنم میں قیامت کے دن زانیوں کو اس حال میں جہنم میں داخل کرے گا اور میدان محشر میں لائے گا کہ ان کی پیشانی پر لکھا ہوگا کہ یہ زانی ہے اور اللہ کی رحمت سے مایوس ہے، اللہ کی رحمت سے ناامید ہے۔ اس شخص نے کہا اس تنگ دستی کے حالت میں جبکہ فاقے پڑے ہیں تیرے گھر میں، تجھے اللہ کا خوف ہے تو مجھے تو تجھ سے زیادہ ڈرنا چاہیے کہ میرے پاس تو مال و زر ہے، آسائش حاصل ہے۔ اس نے اس عورت کو بے شمار غلہ دیا، کہا لو جتنا تم لے جا سکتی ہو لے جاؤ، گناہوں سے توبہ کر لی۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی، فرمایا جاؤ میرے اس بندے کو میرا سلام کہہ دو۔ میرے بھائی ندامت بہت بڑی چیز ہے۔ بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا جس کی بدکاریاں اور جس کے گناہ اور فسق و فجور عام تھا۔ لوگوں نے موسیٰ علیہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کی اللہ اس شخص کو ہماری بستی سے نکال دے۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، فرمایا اس نوجوان کو اس بستی سے نکال دو۔ اس نوجوان کو نکال دیا گیا، وہ ایک دوسری بستی میں گیا، وہاں سے بھی نکال دیا۔ اس نے پہاڑوں کی غار میں جا کے ڈیرا ڈال لیا، آخر اسے موت آ پہنچی۔ جب موت کا وقت آیا وہ سخت بیمار ہو گیا اور اس وقت اس نے رو کے عرض کی مولا تو نے میرے بیوی بچوں کو، میرے ماں باپ کو، میرے بھائیوں کو، میرے عزیز و اقارب کو تو مجھ سے دور کیا۔ اس تنگ دستی کی حالت میں کوئی ایسا نہیں جو مجھ پر آنسو بہائے، جو مجھے پانی کی 2 گھونٹ دے۔ مولا تو اتنا تو کرم فرما، ان سب سے تو نے مجھے دور کیا، اپنی رحمت سے دور نہ فرما۔ یہ کہنا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے ماں باپ کی شکل میں 2 فرشتے بھیج دیے، اس کی جو ہے بیوی کی شکل میں ایک حور بھیج دی، اس کے بچوں کی شکل میں غلمان جنت کو اس کے قریب بھیج دیا جو اس کی غمگساری کرنے لگے۔ اس کا دل خوش ہو گیا، اس حال میں اس کا انتقال ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ فلاں غار کے اندر میرا ایک ولی ہے جس کا انتقال ہو گیا ہے، جاؤ اس کا کفن دفن کرو۔ موسیٰ علیہ السلام گئے، اس نوجوان کو دیکھ کے عرض کی مولا یہ تو وہی ہے جس کی گناہ گاریوں کی وجہ سے بستی بستی سے نکالا۔ اللہ نے فرمایا ہاں موسیٰ، مگر جب کوئی بندہ ندامت اختیار کر لیتا ہے، جب وہ سچے دل سے آنسو بہا لیتا ہے، رو جاتا ہے میری بارگاہ میں، اپنے گناہ پر اڑنے کے بجائے ندامت اختیار کر لیتا ہے اور عرض کرتا ہے مولا مجھ سے ہوئی غلطی معافی کا خواستگار ہو، اللہ فرماتا پھر میں اس بندے کے گناہ کو نہیں دیکھتا، بلکہ جب وہ میری رحمت کا سوال کرتا ہے تو میں معاف فرما دیتا ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ندامت اپنے گناہوں پر عطا فرمائے، آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، رونے والی آنکھ اور خشیت الہی والا دل، ذکر والی زبان عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔